कुरान में कैसे दिया। अल्लाह ने कहा ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, लोगों शक न करना, शक का दायरा अपनी ज़िंदगी के अंदर निकाल लेना। चंद नौजवान खड़े हो गए, उन्हीं का नाम असहाबे कहफ बना। अल्लाह ने कुरान उतारा, कुरान के अंदर उनका जिक्र कर दिया। आज हमारे नौजवानों को फिर से खड़ा होने की ज़रूरत है। असहाबे कहफ के नौजवानों ने इरादा कर लिया हम अल्लाह को मानने वाले हैं। असहाबे कहफ के नौजवानों ने इरादा कर लिया मेरी ज़िंदगी का जीना अल्लाह के लिए है, मेरी ज़िंदगी का मरना अल्लाह के लिए है। अगर हम दुनिया के अंदर जिएंगे इंशाअल्लाह अल्लाह का कानून होगा। बादशाह को पता चल गया कि इस गांव के अंदर चंद नौजवान हैं जो अल्लाह को मानता है। बादशाह ने बुलाया और उन चंद नौजवानों को बुलाकर कहा कि तुम या तो अपने खुदा को छोड़ दो और मुझे तस्लीम कर लो, अगर तुम मुझे नहीं छोड़ोगे मैं तुम्हें दुनिया से नेस्त नाबूद कर दूंगा। और 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया। उन नौजवानों ने इरादा कर लिया था कि अगर मेरी ज़िंदगी चली जाए अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मंजूर है, मुझे माँ बाप से जुदा होना पड़ जाए अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मंजूर है, मुझे ज़मीन और जायदाद छोड़ना पड़ जाए ये सारी चीज़ें मुझे मंजूर है, लेकिन मैं अल्लाह का कानून नहीं छोड़ूंगा। 24 घंटे का अल्टीमेटम उन नौजवानों को दिया और बादशाह सलामत आकर कहा कि 24 घंटे का टाइम है, या तो तुम मेरे पाँव में आके सजदा कर लो, नहीं तो तुम तौबा कर लो, वरना हम तुम्हें कत्ल कर देंगे, तुम्हें जिला वतन कर देंगे। दोस्तों वो सारे के सारे नौजवानों ने इरादा किया कि चाहे कुछ भी हो जाए इंशाअल्लाह हम अल्लाह के कानून को नहीं तोड़ेंगे। उसी अल्लाह की मोहब्बत में उन्होंने इरादा कर लिया कि चलो अब हम अपना इलाका छोड़ देते हैं। इसीलिए दोस्तों वतन का छोड़ना भी सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उन्होंने अपना वतन छोड़ दिया और छोड़कर अल्लाह के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह के ईमान के लिए, अल्लाह के कानून के लिए अपने इलाके से दूर, अपना समाज और माहौल से दूर एक गार के अंदर जाकर छुप जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन नौजवानों को वहीं छुपा दिया। व कज़ालिक बाअसनाहुम लियतसाअलू बैनहुम। अल्लाह तबारक व तआला ने 300 साल उन नौजवानों को उस गार के अंदर छुपाया और 300 साल की मुद्दत के अंदर सुला कर रखा। दोस्तों बिस्तरे में आप सोने जाओ, पेशाब अगर जोर से आ जाएगा मजबूर होकर आपको उठना पड़ेगा। 300 साल सोने वाले नौजवानों को क्या पेशाब नहीं आया था? 300 साल नौजवान सोने वाले नौजवानों को क्या भूख नहीं लगी थी? 300 साल सोने वाले नौजवानों को क्या प्यास और शिद्दत का गलबा उनको एहसास नहीं हुआ था? अल्लाह तबारक व तआला ने सारी दुनिया से ऐलान फरमा दिया, ज़मीन से ऐलान किया ए ज़मीन उससे मोहब्बत करो। सूरज से ऐलान कर दिया ए सूरज तपिश उधर लेके नहीं जाना। चांद से ऐलान कर दिया कि अपनी ठंडक उनको न पहुंचाना। सितारे और सैयारों को हुक्म दे दिया कि तुम्हारी वजह से उनको परेशानी नहीं होना। ज़मीन और आसमान के दरमियान की सारी चीज़ों को अल्लाह ने ऐलान फरमा दिया कि अगर उन नौजवानों को तकलीफ हो जाती है मैं तुम्हारा बेड़ा गर्क करके रख दूंगा। अल्लाह ने ज़मीन और आसमान की सारी चीज़ों को उन नौजवानों के वास्ते मुसख्खर कर दिया। 300 साल सोए अल्हम्दुलिल्लाह, कभी प्यास नहीं, कभी पेशाब नहीं, कभी खाना नहीं, कभी नींद का गलबे का एहसास न हुआ। 300 साल की मुद्दत सोने के बाद जब वो लोग आपस में उठे अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी आंखें खोली तो उन्होंने कहा कम लबिस्तुम, कितना दिन सोए? कम लबिस्तुम, कितना टाइम ठहरे? कम लबिस्तुम, यहाँ हमें कितना दिन हुआ? किसी ने कहा यौमन, कुरान में है सूरह कहफ में। किसी ने कहा यौमन औ बाज़ यौम। एक साथी ने, चंद साथी तैयार हो गए, उन्होंने कहा शायद हम एक दिन सोए। कुछ साथियों ने कहा नहीं भाई हमें तो आधा दिन हुआ।
ابھی تو ہماری نیند بھی پوری نہیں ہوئی۔ دوستو یہ سارا منشا، یہ سارا نظام کون چلا رہا ہے؟ یقیناً غار کے اندر انسانوں کی زندگیوں کو زندگی بخشنے والا کون ہے؟ وہی اللہ ہے جو ذالک الکتاب لا ریب فیہ کے ذریعے سے ہمیں قرآن کا پیغام دیتا ہے۔ وہی اللہ ہے جو ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات کے ذریعے سے ہمیں اور آپ کو پیغام دیتا ہے کہ لوگوں مسلمانوں اپنا اسلام پہلے سے جیسا بنا لو۔ لوگوں مسلمانوں آج کا اسلام بدلنا پڑے گا۔ لوگوں مسلمانوں آج کی نیت تمہیں بدلنی پڑیں گی۔ لوگوں مسلمانوں آج کے اعمال تمہیں بدلنے پڑیں گے۔ لوگوں مسلمانوں آج گھروں کے سماج ماحول تمہیں بدلنے پڑیں گے۔ لوگوں مسلمانوں آج کے نوجوان بچوں کو دین کے لائن پر کھڑا کرنا پڑے گا۔ لوگوں مسلمانوں آج کے معصوم بچوں کو قرآن سے وابستہ دینا پڑے گا۔ لوگوں مسلمانوں قرآن کریم کی تعلیم کو اپنے گھروں کے اندر عام کرنا پڑے گا۔ دوستو یہ اللہ نے ہمیں سمجھایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ لوگوں شک نہ کرنا یہ دنیا کی کتاب نہیں ہے۔ سعودی چلے جاؤ گے یہی قرآن ملے گا، امریکہ چلے جاؤ گے یہی قرآن ملے گا، فرانس چلے جاؤ گے یہی قرآن ملے گا۔ دنیا کے 180 ملکوں کے اندر تم چلے جاؤ، سارے 180 ملکوں کے اندر اللہ نے کہا یہی قرآن ملے گا۔ زبور کے اندر رد و بدل ہو گیا، توریت کے اندر رد و بدل ہو گیا، وہاں ایک ملک کی کتاب الگ بنا دیا، دوسرے ملک کی کتاب ان کے ماننے والوں نے الگ کر دیا۔ لیکن دوستو قرآن ایک ایسی کتاب ہے ذالک الکتاب سے یہاں بھی ہندوستان کی سرزمین پر بھی شروع ہوتا ہے، ذالک الکتاب سے سعودی کے اندر بھی شروع ہوتا ہے۔ ہندوستان کے مدارس اسلامیہ جو پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ مدرسوں میں شمار کیے جاتے ہیں، وہ ٹائم کے تاریخ میں لکھا ہے کہ 18,000 مدرسے ہندوستان کے اندر ہے جہاں ذالک الکتاب کی تعلیم شروع کیا جاتا ہے۔ اسلامی مملکتوں میں اتنے مدارس اسلامیہ نہیں جتنے مدارس اسلامیہ الحمدللہ ہندوستان کے اندر، اور آج تو اس سے بھی زیادہ ہے۔ یہ پرانا ڈیٹا ہے پرانے دور کا کہ 18,000 مدرسے، کسی بھی مدرسے میں چلے جاؤ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، آپ کو وہاں بتایا کوئی شک اور شبہ کی گنجائش اس کتاب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل نہیں فرمایا، اس لیے کہ اگر اس کتاب پر شک کرو گے اللہ پر شک ہو جائے گا، اس کتاب پر شک کرو گے جبرائیل پر شک ہو جائے گا، اگر اس کتاب پر شک کرو گے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر شک ہو جائے گا، اگر اس کتاب پر یقین کرو گے اللہ پر یقین جمے گا، اگر اس کتاب پر یقین کرو گے جبرائیل پر تمہارا یقین جمے گا، اگر اس کتاب پر یقین کرو گے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تمہارا یقین جمے گا۔ دوستو ہماری پریشانی کا عالم، ہماری پریشانی کی گھڑی اور آج ہماری دکھ بھری کہانی ہندوستان کے مسلمانوں کی نہیں ساری دنیا کے مسلمانوں کی یہی ہے کہ جو تعویذ اور گنڈا اللہ نے قرآن کی شکل میں کہ اس میں جن نہیں آئے گا، اس میں خبیث نہیں آئے گا، اس میں کالے شیطان نہیں آئیں گے، اس میں کوئی اور شیطان نہیں آئے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیار بھرا جملہ ہمیں الف لام کی شکل میں دیا، اللہ نے پیار بھرا جملہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ کی شکل میں دیا۔ دوستو آج یہ چیزیں ہماری زندگی سے ایسی نکل رہی ہیں کہ آج اس کا یقین تو چھوڑیے احساس کو بھی ہم نے بھلا دیا ہے۔ آج میں ایک ہفتے سے دوستو ارادہ بنایا تھا کہ تعلیم، میں پچھلی جمعہ بھی شہر کے اندر تعلیم کے لائن پر بیان دیا، اور آج بھی میرا ارادہ وہی تھا کہ آج ہندوستانی مسلمانوں کی سب سے بڑی کمزوری دوستو یہ ہے کہ آج ہم ایسی لائن سے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا چکے ہیں جس لائن پر اللہ نے ہمیں کامیابی چنا رکھا ہے۔ آج ڈیٹا ہے، نیا ڈیٹا 2021 اور 2022 کا مسلمانوں کی تعلیمی پسماندگی اور مسلمانوں کی تعلیمی لیول کا کہ مسلمان آج تعلیمی میدان پر کس حال پر ہے۔
अगियार तालीमी मैदान में और अगियार के यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल आज तालीमी मैदान के अंदर कितने हैं? जो 6% में हैं, जिनकी आबादी आज 8% में है, जिनकी आबादी हिंदुस्तान के अंदर 12 और 13% के अंदर है। दोस्तों, उनके कॉलेज, उनके स्कूल हर शहर के अंदर बड़े बड़े लेवल के अंदर आपको मिलेंगे। शहर मुलबागल के अंदर देख लो, जिनकी आबादी हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ 13% है, आज उनके स्कूल और कॉलेज ऐसे हैं कि आज हम मुसलमान सोच भी नहीं सकते। हमारी आबादी 40 पर 1% है। हमारे मरहूम मौलाना मेंबर ऑफ पार्लियामेंट असरारुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि लोगों, हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों की आबादी 40 पर 1 करोड़ से भी ज़्यादा है। यानी हिंदुस्तान के अंदर मुसलमान 41 करोड़ से भी ज़्यादा है। 41% हमारी आबादी है। हिंदुस्तान के अंदर बड़े मुअर्रिखों के अंदर मौलाना असरारुल हक का नाम शुमार किया जाता है। मैंने हजरत की जुबानी खुद हजरत के प्रोग्राम के अंदर सुना था। 41 करोड़ की आबादी के अंदर रहते हुए दोस्तों आज 41 कॉलेज भी हमारे नहीं है, आज 41 स्कूल भी हमारे नहीं है, आज 41 यूनिवर्सिटी भी हमारे नहीं। कहाँ हमारे बच्चे लॉयर बनेंगे? कहाँ हमारे बच्चे LLB की वकालत की डिग्री लेकर आएंगे? कहाँ हमारे बच्चे इंजीनियरिंग की डिग्री लेकर आएंगे? और दोस्तों, आज सपना आलिम फाजिल मुफ्ती बनने का तो हमने छोड़ ही दिया कि इस लाइन पर कौन जाएगा। भाई, आपको मस्जिद और मदरसों का गुलाम बन के रहना पड़ेगा। दोस्तों, अल्लाह ने कहा था कि हर कौम की तालीम, हर कौम की तरक्की का राज अल्लाह तबारक व तआला ने तालीम में छुपा रखा है। जो कौम तालीम के अंदर होती है, अल्लाह उस कौम को बढ़ावा देता है। जो कौम तालीम से हट जाती है, अल्लाह उस कौम का बेड़ा गर्क कर देता है। जिस कौम के अंदर तालीमी मेयार बुलंद होता है, अल्लाह तबारक व तआला उस कौम का नाम बुलंद फरमाते हैं। और जिस कौम से तालीमी मेयार घटा दिया जाता है, दोस्तों, वो कौम कभी कामयाबी के दहलीज पर कदम नहीं रखती। आज हमारे मुस्लिम नौजवानों का हाल अल्हम्दुलिल्लाह ये हो चुका कि बुखारी हमें याद नहीं, तिरमिज़ी हमें याद नहीं, मुस्लिम और नसाई हमें याद नहीं, इब्न माजा और दाऊद हमें याद नहीं। दोस्तों, अगर आज हमारे नौजवानों को याद हैं, चाहे मुस्लिम नौजवान कॉलेज के लाइन से पढ़ने वाले हो, चाहे मुस्लिम नौजवान मदरसे के लाइन से पढ़ने वाले हो, सबसे ज़्यादा अगर मुस्लिम बच्चे किसी बीमारी में मुब्तला है तो दोस्तों वो नेट और इंटरनेट की दुनिया में आज तबाह है। फिर आज अगर आप कहेंगे कि हमारी कामयाबी क्यों नहीं होती, वही कुरान मेरे पास भी है, ये कुरान हमें कामयाबी नहीं देता। वही हदीस मेरे पास भी है, इस हदीस के ज़रिए हमें कामयाबी नहीं मिलती। वही नमाज आज हम भी पढ़ते हैं जो सहाबा पढ़ा करते थे, उनको अल्लाह ने कामयाबी दी, हमें कामयाबी क्यों नहीं देता। सहाबा की एक आवाज़ पर जंगलों के राजा और महाराजाओं ने जंगल को खाली कर दिया। आज एक इंसान हमें, हमारे नौजवानों को बेदर्दी के साथ कत्ल कर देता है। दोस्तों, उनकी एक आवाज़ पर दुनिया ने आहव बका किया, उनकी एक आवाज़ पर समंदरों ने रास्ता दे दिया। आज हमारी सारों की आवाज़ों पर सुनने वाला दोस्तों एक जंगलात भी नहीं है। उनकी एक आवाज़ पर जंगल भी खड़ी हो जाती है कि ऐ अल्लाह वालों, हम तुम्हारी हर अदा पर फिदा हैं। दोस्तों, आज हमारी आवाज़ पर हमारे गैर तो छोड़िए, आज हमारे अपने भी तैयार नहीं है। क्यों नहीं है दोस्तों? वजह यह है कि दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। आज मुसलमान अपने घरों को ऐसा जलाया, तालीमी बुलंदी मुसलमानों ने निकाल दिया, तालीमी मेयारी मुसलमानों ने घरों से निकाल दिया। कुरान की तालीम हमारे बच्चे उससे दूर हो गए, स्कूल कॉलेज की तालीम हमारे बच्चे उससे दूर हो गए। दोस्तों, उम्दा तालीम हमारी ज़िंदगी से निकल गया, आला
تعلیم ہم نے اپنی زندگی کے اندر سے نکال دیا، اسکول اور کالج کا سپنا ہم نے اپنی زندگی کے اندر ایسا ہٹایا۔ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، اللہ نے کہا کہ یہ قرآن میں نے تمہیں پیش کر کے دیا ہے، یہی وہ قرآن ہے جو ہدایت کا پیغام لے کے آتا ہے۔ لوگوں اس قرآن سے وابستہ ہو جاؤ، جب انشاءاللہ وابستہ ہو جاؤ گے یہ قرآن تمہیں کامیابی دے گا، اس قرآن کو گلے لگاؤ گے یہ قرآن تمہیں کامیابی دے گا، اس قرآن کو گلے لگاؤ گے صحابہ کا طرز تمہاری زندگی میں آئے گا، اس قرآن کو گلے لگاؤ گے ولیوں کی صفت تمہاری زندگی کے اندر آئے گی، اس قرآن کو گلے لگاؤ گے علماء کرام سے محبت تم کرنے لگو گے، اس قرآن سے تم محبت کرو گے دنیا تم سے محبت کرنے لگیں گی، اس قرآن سے تم عداوت کرو گے یاد رکھ لینا ساری دنیا تم سے عداوت کرے گی۔ آج ساری دنیا ہم سے عداوت کرتی ہے، آج ساری دنیا کے سامنے آج ہم کھٹکتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے اس کو مار دیا جائے، آج ساری دنیا ہمیں اپنی نظروں میں رکھا ہے، لیکن دوستو آج ہم خواب غفلت سے اٹھنے کو تیار نہیں کہ وہ پرانے حالات ہمارے کیسے تھے، نئے حالات ہمارے کیسے ہو گئے، پہلے ہم نے قرآن کو کیسے گلے لگایا اور آج ہم نے قرآن کو کیسے گلے لگایا۔ دوستو اصحاب کہف نے ہمیں کیسے تعلیم دیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہمیں کیا نصیحت فرمایا، قال انی عبداللہ، حضرت عیسیٰ نے کہا وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، میری زندگی چلی جائے گی لیکن انشاءاللہ میں نمازوں کی وصیت کرتا رہوں گا، میں اپنی زندگی کے اندر زکاتوں کا اہتمام بتاتے رہوں گا، میں اپنی زندگی کے اندر لوگوں کو اجاگر کرتے رہوں گا کہ لوگوں نمازوں کو نہیں چھوڑنا، اگر تم نے نمازوں کو چھوڑ دیا تمہاری زندگی برباد ہو جائے گی۔ دوستو ہماری زندگی سے قرآن آج دور ہوتا چلا گیا، ہماری زندگی سے نماز آج دور ہوتی چلی گئی، ہماری زندگی سے پیارے نبی کی مبارک حدیثیں آج دور ہوتی چلی گئی، ہماری زندگی سے آج اللہ کا قانون دن بدن دور ہوتا جا رہا ہے۔ اس لیے دوستو بربادی ہمارے قریب دن بدن آتا ہے، آج ہمارے مدرسے محفوظ نہیں، آج مسجدوں کے امام محفوظ نہیں، مدرسے میں پڑھانے والے آج محفوظ نہیں، ہماری قوم کے معصوم نوجوان آج محفوظ نہیں۔ خدا کی قسم اگر ان ساری چیزوں کو محفوظ رکھنا ہے تو دوستو ارادہ کرنا ہوگا کہ ہم اللہ کے تعلیم کو گلے لگائیں، ہم قرآن کو گلے لگائیں، پیارے نبی کی تعلیمات کو گلے لگائیں۔ کوئی ایٹم بم ہمیں بچا نہیں سکتا، کوئی میزائل اور ٹینکر ہماری زندگی کو آباد نہیں کر سکتا ہے، ہماری زندگی آبادی میں آئے گی اللہ کا قانون لے کے آئے گا، ہماری زندگی اگر آبادی کے اندر آئے گی پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے سے ہماری زندگی آباد ہوگی۔ ہمارا سماج اور ماحول اگر ہم سدھارنا چاہتے ہیں ہر گھر کے اندر تعلیمات نبوی کو عام کرنا پڑے گا۔ جب یہ چیزیں ہماری زندگی کے اندر آئیں گی کوئی غیر ہم سے دشمنی نہیں کرے گا، کوئی غیر ہمارے اوپر کھڑا نہیں ہوگا، کوئی غیر ہمیں مارنے نہیں آئے گا، وہ غیر مجبور ہو کے کہے گا کہ بھائی یہ مسلمان ہے اس سے دعا کراؤ، یہ مسلمان ہے اس سے دعا کراؤ، یہ اللہ کا بندہ ہے، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گرویدہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیوانہ ہے۔ اس لیے دوستو آج ان مبارک نمازوں کے ذریعے سے اور مبارک اوقات کے ذریعے سے انشاءاللہ ہم تمام ساتھی ارادہ کریں کہ قرآن کریم کی مبارک کلام جو اللہ نے پیارے حبیب کے ذریعے سے ہم تمام کو دیا انشاءاللہ ہم تعلیمات نبویہ اور تعلیمات اثریہ یعنی دینی اور دنیاوی دونوں تعلیم ہمارے اندر کیسے آئے انشاءاللہ آج سے تمام بھائی فکر کریں، اپنے بچوں کو اسکولی لائن میں اچھے سے اچھے تعلیم دلائیں، اپنے بچوں کو مدارس اسلامیہ میں اچھے سے اچھا حافظ قرآن اور عالم دین مفتیان کرام بنائیں۔ دوستو اپنے معصوم نونہالوں کو انشاءاللہ آپ